अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम 18th पारे का आगाज करेंगे। उन लोगों के लिए जिन्होंने अभी अभी हमारा दौरे कुरान शुरू किया है, आप लोगों का कई दफ़ा ये क्वेश्चन होता है कि हम उर्दू में कुरान पढ़ रहे हैं तो क्या हमें इसका सवाब मिलेगा? ऑफ कोर्स मिलेगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला का कलाम आप समझ रहे हैं, समझने की कोशिश कर रहे हैं। क्योंकि देखिए, नाज़रा कुरान जब हम पढ़ते हैं तो हमें समझ नहीं आती है उसका, वैसे ही हमें सवाब तो मिलता है ना, उसके तो एक एक हर्फ पे 10 नेकियां हैं। और अल्लाह सुब्हानहू तआला इंशाल्लाह जितना अजर ज्यादा देना चाहें अल्लाह सुब्हानहू तआला दे सकते हैं। लेकिन कुरान पाक को नाजिल करने का जो मकसद था वो क्या था कि हमने उसके मुताबिक अपनी जिंदगियां गुजारनी है। ये एक आसान सा तरीका मुझे लगता था कि इसी तरह से आप, क्योंकि हम लोग जब वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन पढ़ते हैं, कई दफा थोड़ा सा पढ़ते हैं फिर थक जाते हैं फिर छोड़ देते हैं। तो जब मैं इस तरह से आपको उर्दू में सुनाती हूँ तो एक कहानी की तरह आप उसको सुनते हैं और आपको एक दफा पूरी अंडरस्टैंडिंग हो जाती है कि कुरान में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें क्या मैसेज दिए हैं। तो वो फिर अमल करना आसान हो जाता है। और उसके बाद जब एक दफा आप समझते हैं तो फिर उसके बाद एक हंगर हो जाती है, एक प्यास लग जाती है कि हम अब इसको डिटेल में समझे। फिर आप कुरान को अंडरस्टैंड करने के लिए फिर आप तफसीर की क्लासेस लेना शुरू करते हैं। फिर आप देखते हैं कि इसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें क्या अहकामात दिए हैं ताकि हमारी जिंदगी आसान हो जाए। तो इंशाल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला जो भी आप अमल करेंगे टुवर्ड कुरान, टुवर्ड अल्लाह सुब्हानहू तआला के दीन के, अल्लाह सुब्हानहू तआला इंशाल्लाह उसको कबूल और मंजूर करेंगे। आमीन सुम्मा आमीन। अब हम शुरू करते हैं सूरत अल मोमिनून। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कद अफ़लहल मोमिनून, बेशक फलाह पागे ईमान वाले, अल्लज़ीना हुम फी सलातिहिम खाशिऊन। अब आपने गौर से ये सूरह सुनी है, क्योंकि अक्सर ये होता है कि कुछ आयत ऐसी होती है जिसमें हमें थोड़ी सी डिटेल की जरूरत होती है क्योंकि हम हिस्ट्री नहीं जानते हैं। लेकिन यहाँ पे आपको इतने खूबसूरत मैसेज मिलेंगी और आपको इसमें कोई तफसीर की जरूरत नहीं है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि बेशक फलाह पा गए, कामयाब हो गए कौन? मोमिन। और मोमिन कौन है? अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनके बारे में बताया, वो जो अपनी नमाजों में खुशू इख्तियार करते हैं और वो जो लग़व बातों से मुंह फेर लेते हैं और वो जो ज़कात अदा करते हैं और वो जो अपनी शर्म गाहों की हिफाजत करते हैं, मगर अपनी बीवियों से या जो कोई उनकी मलकियत में हो तो बेशक वो नहीं काबिल मलामत। अब यहाँ पे देखिए, बीवियों का तो आपको समझ आती है, ये जो उनकी मलकियत में थी, ये लौंडियों के बारे में है, क्योंकि उस वक्त तक अभी लौंडियों के बारे में जो अहकामात थे उसके मुताबिक ही हुक्म आ रहे थे। और आयत नंबर 7 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं, बस जो चाहे इसके सिवा, इन चीजों जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बताई है इनके अलावा जो चाहे, तो ये लोग हैं जो हद से निकल जाने वाले हैं। और वो जो अपनी इमानतों और अपने करारों का पास रखते हैं और वो जो अपनी नमाजों की हिफाजत करते हैं, ये वही लोग हैं जो वारिस होने वाले हैं, जो बनेंगे वारिस जन्नतुल फिरदौस के। वो इसमें हमेशा हमेशा रहेंगे। बेशक पैदा किया हमने इंसान को चिकनी मिट्टी से, फिर बना कर रखा इसको एक नुतफा महफूज जगह रहमे मादर में, फिर बनाया हमने नुतफे को खून का लोथड़ा, फिर बना दिया हमने लोथड़े को बोटी, फिर बनाई हमने बोटी से हड्डियां, फिर चढ़ाया हमने हड्डियों पर गोश्त, फिर बना खड़ा किया हमने उसको दूसरी ही मखलूक। सो बड़ा बाबरकत है अल्लाह जो सबसे बेहतर बनाने वाला है। देखिए, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमारी तख्लीक की पूरी कहानी सुना दी कि ऐ इंसान, तुझे कैसे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तख्लीक किया, फिर यकीनन उसके बाद जरूर तुम मर जाते हो, फिर यकीनन तुम क़यामत के रोज उठाए जाओगे। और बेशक हमने पैदा किए तुम्हारे ऊपर की जानब 7 आसमान, और नहीं है हम खलकत से गाफिल। और आयत नंबर 18 कि हमने बरसाया आसमान से पानी अंदाजे के साथ, फिर इसको ठहरा दिया जमीन में, और यकीनन हम इसको वापस ले जाने पर पूरी तरह कादिर हैं। फिर पैदा किए हमने तुम्हारे लिए इसमें बागात खजूरों के और अंगूरों के, तुम्हारे लिए हैं इसमें फल कसरत से और इनमें से जो तुम खाते हो। और आयत नंबर 20 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, और वो दरख्त जो निकलता है तूरे सीना से, उगता है तेल लिए हुए और सालन खाने वालों के लिए। यहाँ पे जैतून के दरख्त की बात हो रही है। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, और यकीनन तुम्हारे लिए मवेशियों में इबरत है, पिलाते हैं हम तुमको जो है उनके पेटों में, और तुम्हारे लिए इनमें फायदे हैं कसीर, और इनमें बाजों को तुम खाते भी हो। और आयत नंबर 22, और इन पर और कश्तियों पर तुम सवारी करते हो, और यकीनन भेजा था हमने नूह को उसकी कौम की तरफ, तो उसने कहा, ए मेरी कौम, इबादत करो अल्लाह की, नहीं है तुम्हारे लिए कोई माबूद इसके सिवा, तो क्या तुम नहीं डरते हो? अब देखिए, हमने कितनी मरतबा हजरत नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा पढ़ा। डिफरेंट डिफरेंट एंगल से अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें बताया कि देखो, नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने जब अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात पे अमल नहीं किया था, अल्लाह सुब्हानहू तआला की आयत का इनकार
किया था। फिर मैं आपको ये बता दूं कि बार बार जो हम ये कहते हैं कि अल्लाह की आयत का इनकार करना, तो वो अल्लाह के अहकामात ना मानना, अल्लाह की आयत का इनकार ही करना है। क्योंकि हमारे दिल में ये आता है कि हम तो इनकार नहीं करते, हम तो कहते हैं ये आयत हैं, लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि सिर्फ उनको ये मानना कि ये आयत हैं काफी नहीं है। काफी क्या है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने वो आयत, बिल्कुल वही बात है जैसे आपकी माँ ने आपको एक खत लिखा है, वो आपको फोन पे आपसे बात नहीं कर सकती, आपको पर्सनली नहीं मिल सकती है, उन्होंने खत लिख के आपको बताया कि बेटा ये चीजें करनी है, और आप ये कहो कि हाँ मैंने पढ़ लिया और उसको आप साइड पे रख दो और उस पर अमल ना करो। तो वही बात यहाँ पे आप समझ लें कि ये कुरान जो है ये अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात से भरा हुआ है। अल्लाह सुब्हानहू तआला का पूरे का पूरा लाया अमल इस कुरान पाक में है। तो इसलिए हमें ये समझना होगा कि इसकी आयत पे अगर हम नहीं अमल करेंगे तो आयत का इनकार करना ही होगा। और आयत नंबर 24, तो कहने लगे सरदार वो जिन्होंने कुफर किया था उसकी कौम में से कि नहीं है ये मगर एक बशर तुम ही जैसा, चाहता है कि बड़ाई हासिल करे तुम पर, और अगर चाहता अल्लाह तो उतार देता फरिश्ते। ये अल्लाह सुब्हानहू तआला उनका जवाब दे रहे हैं जो कुफारे मक्का कहा करते थे, नहीं सुनी हमने ये बात अपने अगले बाप दादों से, नहीं ये कि मगर इस शख्स को है दीवानगी तो इंतजार करो इसके बारे में कुछ मुद्दत। उसने कहा मेरे रब मेरी मदद कर इस पर जो उन्होंने मुझे छुटलाया है। और आयत नंबर 27, बस हमने वही भेजी उसकी तरफ के बना एक कश्ती हमारे सामने और हमारे हुक्म से, फिर जब आ पहुंचे हमारा हुक्म और उबल पड़े तनूर तो बिठा ले इसमें हर किस्म के हैवानात में से जोड़ा दो का, और अपने घर वालों को सिवाय वो जिन पर पहले से सादिर हो चुका हुक्म उनमें से, और ना कुछ कहना मुझसे उनके बारे में जिन्होंने जुल्म किया है वो जरूर डुबो दिए जाएंगे। और आयत नंबर 28 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, बस जब तुम सवार हो जाओ तुम और जो तुम्हारे साथ हैं कश्ती पर, तो कहना कि सब तारीफें अल्लाह के लिए हैं जिसने नजात बख्शी हमको जालिम लोगों से, और दुआ करना कि ए मेरे रब उतार मुझको मुबारक जगह और तू है सबसे बेहतर उतारने वाला। और आयत नंबर 30, बेशक इसमें निशानियां हैं और यकीनन है मैं आजमाइश करने वाले। फिर पैदा किए हमने उनके बाद गरोह दूसरे दौर के, फिर भेजा हमने उनमें रसूल इन्हीं में से कि इबादत करो अल्लाह की, नहीं है तुम्हारे लिए कोई माबूद उसके सिवा, तो क्या नहीं तुम डरते। और कहने लगे सरदार उसकी कौम में से वो जिन्होंने कुफर किया और झुटलाया आखिरत की हाजिरी को, और जिनको हमने आसूदगी दे रखी थी दुनिया की जिंदगी में, कि नहीं है ये मगर एक आदमी तुम ही जैसा, कि खाता है वो जो तुम खाते हो इसी तरह का, और ये पीता है जो तुम पीते हो, और अगर अतात की तुमने एक आदमी की अपने ही जैसे यकीनन तुम हो जाओगे घाटे में पड़े हुए। क्या ये वादा करता है तुमसे कि तुम जब मर जाओगे और हो जाओगे मिट्टी और हड्डियां तो यकीनन तुम निकाले जाओगे। बहुत दूर की बात, बहुत दूर की बात वो जिसका तुमसे वादा किया जा रहा है। आयत नंबर 37, नहीं यही है मगर हमारी जिंदगी तो दुनिया की, कि हम मरते हैं और हम जीते हैं और नहीं हम फिर उठाए जाएंगे, नहीं ये मगर एक आदमी इफ्तरा किया है जिसने अल्लाह पर झूठ, और नहीं हम इसको मानने वाले। और आयत नंबर 39, कहा उसने मेरे रब मदद कर मेरी, वही जिस पर ये मुझे झुटला रहे हैं, फरमाया ये बहुत करीब है ये हो जाएंगे पशेमा। आयत नंबर 41, तो आ पकड़ा उनको जोर की चंगाड़ ने वादे हक के मुताबिक, तो कर डाला हमने उसको खशुखास, फिर दूरी है उन लोगों के लिए जो जालिम है। फिर पैदा किए हमने उनके बाद ग्रोह दूसरे दौर के, ना आगे जा सकती है कोई जमात अपने वक्त मुकर्रर से और ना ही वो ताखीर कर सकते हैं। फिर भेजते रहे हम अपने रसूल लगातार, जब भी आता था उस किसी उम्मत के पास उसका रसूल तो वो उसे झुटला देते थे, तो पीछे लाते रहे हम उनमें से एक को दूसरे के, और बना दिया हमने उनको दास्तान, फिर दूरी है उन लोगों के लिए जो ईमान नहीं लाते हैं। फिर भेजा हमने मूसा और उसके भाई हारून को साथ अपनी निशानियों के और वाज़ेह दलील के साथ। और आयत नंबर 46 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, फिरौन और उसके दरबारियों की तरफ भेजा मूसा और उसके भाई को, तो उन्होंने तकब्बर किया और वो थे सरकश लोग। तो उन्होंने क्या हम ईमान ले आए दो आदमियों पर अपने जैसे, जबकि उनकी कौम के लोग हमारे खिदमतगार हैं। और आयत नंबर 48, तो उन लोगों ने उनकी तकसीब की सो वो हो गए हलाक होने वालों में, और यकीनन हमने दी थी मूसा को किताब ताकि वो हदायत पाए। और आयत नंबर 50, और बनाया हमने मरियम के बेटे और उसकी माँ को एक निशानी, और पनाह दी दोनों को एक ऊंची जगह रहने के लायक और साफ जारी पानी पर। ये कौन सी जगह है? अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको जन्नतों में रखेंगे। ए रसूलो खाओ पाकीज़ा चीजों में से और करो नेक अमल, यकीनन मैं जो तुम करते हो इससे वाकिफ हूँ, और दर हकीकत ये तुम्हारी जमात एक जमात है और मैं तुम्हारा रब हूँ तो मुझी से डरो।
और आयत नंबर 53 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, फिर मुतफर्रक कर दिया उन्होंने अपने काम को आपस में टुकड़े टुकड़े, हर फिरका इस पर जो उनके पास है वो खुश है, तो रहने दो उनको उनकी गफलत में एक मुद्दत तक। आयत नंबर 55, तो क्या ये ख्याल करते हैं कि ये जो मदद दिए जाते हैं हम उनको माल से और बेटों से, तो जल्दी कर रहे हैं हम उनके लिए भलाई में? नहीं, बल्कि ये नहीं समझते। यकीनन वो लोग जो अपने रब के खौफ से डरते हैं और वो जो अपने रब की आयतों पर ईमान रखते हैं और वो जो अपने रब के साथ शिर्क नहीं करते हैं। और आयत नंबर 60, और वो जो देते हैं और जो कुछ देते हैं जबकि उनके दिल डरते रहते हैं कि उनको अपने रब की तरफ लौट कर जाना है, यही लोग जल्दी करते हैं नेकियों में और यही इनके लिए आगे निकल जाते हैं। और नहीं हम जिम्मेदार बनाते किसी जान को मगर उसकी ताकत के मुताबिक, और हमारे पास किताब है जो कहती है सच, और उन पर जुल्म नहीं किया जाएगा। नहीं, बल्कि इनके दिल गफलत में है इस बात से कि उनके पास अमाल हैं उसके अलावा वो जो ये करते रहते हैं, यहाँ तक कि जब हमने पकड़ लिया उनमें से खुशहाल लोगों को अजाब में, तो वो फरियाद करने लगे, मत फरियाद करो आज, यकीनन तुम्हें हमारी तरफ से मदद नहीं दी जाएगी। बेशक मेरी आयतें पढ़कर सुनाई जाती हैं तुमको तो तुम उल्टे पांव फिर जाते थे, सरकशी करते हुए इनसे, किस्सा गोई करते हुए, बेहुदा बकवास करते हुए। और आयत नंबर 68, तो क्या नहीं गौर किया उन्होंने इस कलाम में, या आई है उनके पास वो जो नहीं आई थी उनके अगले बाप दादों के पास, या नहीं पहचानते ये अपने रसूल को तो ये इसके मुनकर हैं, या ये कहते हैं कि इसे जुनून है? नहीं, बल्कि वो आया है उनके पास हक के साथ और उनमें से अक्सर हक को नापसंद करते हैं। और आयत नंबर 71 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, और अगर इत्तबा करने लगे हक इनकी ख्वाहिशात की तो फसाद फैल जाए आसमान और जमीन में और जो कुछ इनमें है, बल्कि पहुंचा दी हमने उनके पास उनके ही लिए नसीहत, तो ये अपनी नसीहत से मुंह फेर रहे हैं। और आयत नंबर 72, क्या मांगते हो तुम इनसे कुछ मुआवजा, तो सिले तुम्हारे रब की तरफ से बेहतर हैं और वो सबसे बेहतर रिस्क देने वाला है। और यकीनन तुम बुलाते हो उनको सीधी राह की तरफ, और यकीनन जो लोग ईमान नहीं लाते आखिरत पर वो सीधे रास्ते से अलग हो रहे हैं। और अगर हम उन पर रहम करें और दूर कर दें जो उनको कोई तकलीफ है, तो वो अड़े रहे अपनी सरकशी में भटकते फिरे। और यकीनन पकड़ा हमने उनको अजाब में, तो ना कि उन्होंने आजी अपने रब के साथ और ना ही वो गिड़गड़ाते हैं। और आयत नंबर 77, यहाँ तक कि जब खोल दिया हमने उन पर दरवाजा शदीद अजाब का, तो उस वक्त वो वहां ना उम्मीद हो गए। और वही है जिसने बनाए तुम्हारे लिए कान और आंखें और दिल, बहुत ही कम है जो शुक्र अदा करने वाले हैं। आयत नंबर 79, और वही है जिसने फैला दिया तुमको जमीन में और इसी की तरफ तुम जमा किए जाओगे, और वही है जो जिंदगी बख्शता और मौत देता है, और उसी का तसरफ है बदलते रहना रात और दिन का, तो क्या नहीं तुम समझते हो। और आयत नंबर 81, बल्कि ये कहते हैं वैसा ही जो कहा अगलों ने, कहते हैं कि क्या जब हम मर जाएंगे और हो जाएंगे मट्टी और हड्डियां, तो क्या हम फिर उठाए जाएंगे। आयत नंबर 83, बेशक हमसे वादा किया गया हम में से और हमारे बाप दादों से यही, इससे पहले भी नहीं है ये मगर कहानियां अगले लोगों की। कहो किसने बनाई ये जमीन और जो कुछ इसमें है, अगर तुम जानते हो। फौरन कहेंगे कि अल्लाह। कहो तो क्या नहीं तुम सोचते। अब यहाँ पे देखिए कि मुशरिकीन मक्का जो थे वो अल्लाह को मानते थे, वो खाना काबा का तवाफ भी करते थे, लेकिन फर्क क्या था कि वो अल्लाह की नहीं मानते थे। ये गौर करने की बात है कि हम भी तो अल्लाह को मानते हैं ना, क्या हम अल्लाह की मानते हैं। और कुफारे मक्का के लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला का जो गजब है कि वो अल्लाह को नहीं मानते थे, तो आप देखिए कि आज हमारा क्या हाल है। और आयत नंबर 86 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, कहो कि कौन मालिक है सात आसमानों का और मालिक है अर्श अजीम का। फौरन कहेंगे अल्लाह। तो क्या तुम नहीं डरते हो। कहो कि कौन है जिसके हाथ में है बादशाही हर चीज की, और वही पनाह देता है और नहीं पनाह दे सकता कोई उसके मुकाबिल, अगर तुम जानते हो। फौरन कहेंगे कि अल्लाह। कहो तो कहां से तुम पर जादू पड़ जाता है, बल्कि पहुंचा दिया है हमने उनके पास हक, और ये बेशक झूठे हैं। नहीं इख्तियार किया अल्लाह ने किसी को बेटा और ना ही उसके साथ कोई माबूद, ऐसा होता तो लेकर चल देता हर माबूद इसको जो उसने पैदा किया, और चढ़ दौड़ता एक दूसरे पर। पाक है अल्लाह इससे जो ये बयान करते हैं, वो जानने वाला है पोशीदा और जाहिर का, सो वो बुलंद है इससे जिसको तुम शरीक ठहराते हो। और आयत नंबर 93, कहो मेरे रब अगर तू मुझे दिखाए जिसका उनसे वादा किया जाता है, तो मेरे रब ना शामिल कर मुझे जालिम लोगों में, और यकीनन हम इस पर के दिखाएं तुमको वो जिसका वादा हम उनसे कर रहे हैं पूरी तरह कादिर है। आयत नंबर 97, के दूर करो इससे जो बेहतर है किसी बुरी बात से, हमें खूब मालूम है जो कुछ ये बनाते हैं। और कहो मेरे रब
پناہ مانگتا ہوں میں تیری شیطان کے وسوسوں سے، اور پناہ مانگتا ہوں میں تیری میرے رب کہ وہ میرے پاس بھی موجود ہوں۔ یہ بہت خوبصورت دعا ہے، اس کو آپ یاد کر لیجئے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں قُل ربی اعوذ بک من ہمزات الشیاطین واعوذ بک ربی ان یحضرون، کہ اے میرے رب پناہ مانگتی ہوں میں تجھ سے شیطانوں کے وسوسوں سے، اور پناہ مانگتی ہوں میں تیری میرے رب کہ وہ میرے پاس بھی موجود ہوں۔ یہاں تک کہ جب آ جائے گی ان میں سے کسی کے پاس موت تو کہے گا اے میرے رب مجھے واپس لوٹا دے۔ اور آیت نمبر 100، شاید کہ میں عمل کروں نیک اس میں جسے چھوڑ آیا ہوں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ ہرگز نہیں، یہ تو بس ایک بات ہے وہ جس سے وہ کہہ رہا ہے، اور ان کے پیچھے برزخ ہے اور اس دن تک کہ دوبارہ اٹھائے جائیں گے۔ پھر جس دن سور پھونکا جائے گا تو نہ رہیں گی قرابتیں ان میں اس دن، اور نہ ایک دوسرے کو پوچھیں گے، تو وہ بھاری ہوں گی جن کی تولیں تو وہ لوگ ہی ہیں جو فلاح پانے والے ہیں، اور وہ ہلکی ہوں گی جن کی تولیں تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے خسارے میں ڈالا اپنی جانوں کو، دوزخ میں ہی رہیں گے ہمیشہ۔ اب یہاں پہ دیکھیے ہم نے پہلے بھی پڑھا تھا نا فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ، بالکل وہی آیا ہے کہ جس کا نامہ اعمال اس دن بھاری ہوگا۔ اب یہاں پہ یہ نہیں کہا جا رہا کہ کوئی گناہ ہی نہیں کیا ہوگا، کوئی غلطی نہیں کی ہوگی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنی خوبصورت بات بتا دی کہ جس کا نامہ اعمال بھاری ہوگا وہ جنت میں جائے گا، اور جس کا نامہ اعمال کم ہوگا وہ دوزخ میں جائے گا۔ اب وہاں پہ ہم نے سورۃ اعراف میں بھی پڑھا تھا کہ کچھ لوگ ایسے ہوں گے جس کے گناہ اور جس کے نیک عمل جو ہیں وہ برابر برابر ہوں گے، تو وہ اعراف کے مقام پہ ہوں گے۔ اب دیکھیے اس دنیا میں ہم چھوٹی چھوٹی نیکیاں کتنی آسانی سے چھوڑ دیتے ہیں نا، وہاں پہ اعراف پہ کھڑے لوگوں کو آپ دیکھیے کہ ایک نیکی کی خاطر نہ وہ جنت میں جا رہے ہیں نہ وہ دوزخ میں جا رہے ہیں، صرف اس لیے کہ اگر تھوڑا سا اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی رحمت سے اگر ان کو پلڑا بھاری کر دیتا ہے جنت میں جانے کا تو وہ جنت میں چلے جائیں گے۔ اس لیے اس دنیا میں رہتے ہوئے چھوٹی چھوٹی نیکیوں کو بھی بہت بڑا سمجھ کے کیا کیجیے، کہ اس وقت ہمیں نہیں پتا کہ ہمیں کس وقت کس چیز کی ضرورت ہوگی۔ اور آیت نمبر 104 کے جھلس دے گی ان کے چہروں کو آگ، اور وہ اس میں بد شکل ہو کے رہیں گے۔ ربنا لا تجل منہم، کیا نہیں تھا یہ کہ میری آیتیں پڑھی جاتی تھیں تمہارے سامنے پھر تم ان کو جھٹلاتے تھے۔ پھر میں پڑھی ہوں یہ آیا کہ کیا نہیں تھا یہ کہ میری آیتیں پڑھی جاتی تھی تمہارے سامنے پھر تم ان کو جھٹلاتے تھے۔ وہ کہیں گے کہ ہمارے رب غالب آ گئی ہم پر ہماری کم بختی، اور ہو گئے ہم وہ لوگ جو راستے سے بھٹکے ہوئے تھے۔ ہمارے رب نکال دے ہم کو اس میں سے، بس اگر ہم پھر ایسا کرے تو یقیناً ہم ظالم ہے۔ فرمائے گا اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ ذلت کے ساتھ پڑے رہو اسی میں اور مجھ سے بات بھی نہ کرو۔ اور آیت نمبر 109 اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں یقیناً تھا ایک گروہ میرے بندوں میں جو کہتے تھے کہ ہمارے رب ہم ایمان لائے تو بخش دے ہم کو اور رحم فرما ہم پر، اور تو سب سے بہتر رحم کرنے والا ہے۔ تو تم ان سے کرتے تھے تمسخر، یہاں تک کہ بھول گئے تم میری یاد اور تم ان سے ہنسی مذاق کیا کرتے تھے۔ اور آیت نمبر 111 اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بے شک میں نے بدلہ دیا ان کو آج اس کے صبر کا، یقیناً وہی لوگ کامیاب ہیں۔ ارشاد ہوگا کہ کتنی مدت رہے تم زمین میں سالوں کے حساب سے، وہ کہیں گے کہ ہم رہے ایک دن یا دن کا کچھ حصہ، تو پوچھ لو شمار کرنے والوں سے۔ ارشاد ہوگا کہ نہیں تم رہے مگر بہت ہی کم، کاش کہ تم جانتے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کتنی دفعہ ہم نے پڑھا نا کہ دنیا کی زندگی دھوکا ہے، دنیا کی زندگی کچھ بھی نہیں ہے، لیکن ہمیں کاش اس دنیا میں اس چیز کی سمجھ آ جائے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کیا تم سمجھتے ہو کہ بس ہم نے پیدا کیا تم کو بے مقصد، اور یہ کہ تم ہماری طرف نہیں لوٹائے جاؤ گے۔ اور آیت نمبر 16 کے بالا و برتر ہے اللہ جو بادشاہ ہے حقیقی، نہیں کوئی معبود سوائے اس کے، رب ہے عرش کریم کا۔ اور آیت نمبر 117 اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو کوئی پکارتا ہے اللہ کے ساتھ معبود دوسرا، نہیں ہے کچھ سند اس کے پاس جس کی، تو یقیناً اس کا حساب اس کے رب کے پاس ہوگا، بے شک نہیں کامیاب ہوں گے کافر۔ اور آخری آیا اس سورہ کی کہ اور کہو کہ میرے رب بخش دے اور رحم فرما، اور تو سب سے بہتر رحم فرمانے والا ہے۔ اب یہی دعا ہے جو ہم نے پہلے عشرہ میں بھی بہت دفعہ پڑھی کہ رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین، کہ دیکھیں جس پہ اللہ رحم کر دے، جس کو اللہ بخش دے، وہ تو کامیابیوں کی منزلیں طے کر جائے گا نا انشاءاللہ۔ بس اللہ سے دعا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنا رحم کر دے، آمین ثم آمین۔ اور اب انشاءاللہ ہم شروع کرتے ہیں سورۃ النور اور دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس میں ہمارے لیے کیا احکامات رکھے ہیں۔ اس کی پہلی آیت کو غور سے سنیے گا کیونکہ اسی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کو دوسرے جتنے بھی احکامات ہیں سورۃ نور کے، اس کی اہمیت کا احساس ہوگا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جتنے احکامات دیے ہیں وہ سب فرض کے لیول پہ آتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ سورۃ
ये एक सूरत अनज़लनाहा, इसको नाजिल किया हमने। अब देखिए पूरा कुरान अल्लाह सुब्हानहू तआला ने नाजिल किया, लेकिन इस सूरह के बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला खुद फरमा रहे हैं कि इसको हमने नाजिल किया इसकी अहमियत के लिए, ताकि हम जान सके कि इसके अहकामात कितने इंपॉर्टेंट हैं। वह फरदनाहा, और फर्ज किया हमने इसके अहकामात को। वह अनज़लना, और नाजिल किया फीहा, इसमें आयतिम बय्यिनात के वाज़े बिल्कुल क्लियर आयात हैं, लअल्लकुम तज़क्करून, ताकि तुम नसीहत हासिल करो। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, अब देखिए अहकामात, अब गौर से सुनिएगा इसके। जानी औरत और जानी मर्द कोड़े मारो हर एक को दोनों में से 100 कोड़े, और ना दामनगीर हो तुमको इन दोनों पर तरस अल्लाह के दीन के मामले में, अगर तुम ईमान रखते हो अल्लाह पर और रोजे आखिरत पर, और चाहिए कि मुशाहिदा करे इनकी सजा को एक जमात मुसलमानों में से। जानी मर्द नहीं निकाह करता मगर जानी औरत से और मुशरिक औरत से, और जानी औरत नहीं निकाह करती मगर जानी मर्द से या मुशरिक मर्द से, और हराम कर दिया गया ये मोमिनों पर। और वो लोग जो तोहमत लगाएं पाक दामन औरतों पर, फिर ना लाएं 4 गवाह, तो कोड़े मारो उनको 80, और ना कबूल करो उनकी शहादत कभी, और यही है जो फासिक है। यहाँ पे देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कितना खूबसूरत असूल बता दिया कि अगर कोई किसी पाक दामन औरत पे कोई तोहमत लगा रहा है, ये तोहमत नहीं भी है फॉर एग्जाम्पल, लेकिन आप देखिए कि कितनी मुश्किल बात है कि उसके गवाह 4 लोग होने चाहिए, राइट। अगर 4 गवाह नहीं है, 2 आ जाते हैं कि हमने ये देखा है इसको बदकारी करते हुए, औरत की इज्जत का आप ख्याल देखें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कैसे रखा कि अगर 2 गवाही देने आते हैं तो फिर उनको कोड़े मारो जब तक वो 4 नहीं है, 4 होना जरूरी है। तो इतनी मुश्किल शराइत अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे रख दी, सवाए उनके जो तौबा कर ले इसके बाद और इस्लाह कर ले, तो यकीनन अल्लाह बख्शने वाला और मेहरबान है। ये उन गवाहों के बारे में कह रहे हैं कि वो फासिक हैं, उनसे फिर कोई मशवरा भी नहीं लो, लेकिन अगर वो तौबा कर ले, अगर वो किसी औरत पर तोहमत लगाते हैं, और जो लोग तोहमत लगाए अपनी बीवियों पर और ना हो उनके पास गवाह सवाए खुद के, तो शहादत ये है हर एक की कि 4 मरतबा कसम खाएं अल्लाह की कि बेशक वो मर्द है सच बोलने वालों में से, और 5वीं मरतबा ये कि लानत हो अल्लाह की इस मर्द पर अगर हो वो झूठों में से, और टल जाएगी इस औरत से सजा इस तरह कि वो गवाही दे 4 मरतबा कसम उठाकर अल्लाह की कि बेशक वो मर्द है झूठ बोलने वालों में, और 5वीं मरतबा वो औरत जिस पे तोहमत लगाई गई है वो ये कहे कि गजब नाजिल हो अल्लाह का उस औरत पर अगर उसका खामन जो है वो सच बोलने वालों में है, और अगर ना होता फजल अल्लाह का तुम पर और उसकी रहमत, तो ये कि अल्लाह तौबा कबूल करने वाला है, हिकमत वाला है। और आयत नंबर 11, यकीनन वो लोग जो घर लाते हैं ये बहतान एक जमात है तुम ही में से, ना समझना तुम इसको बुरा अपने हक में, बल्कि वो खैर है तुम्हारे लिए, हर एक फर्द के लिए है वबाल उनमें से जो कुछ कमाया उसने गुनाहों में से, और वो जिसने उठाया है उसमें बहतान का बड़ा बोझ, उनमें से उनके लिए है बड़ा अजाब। और आयत नंबर 13 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि क्यों ना जब तुमने सुनी वो बात तो किया गुमान मोमिन मर्दों और मोमिन औरतों ने अपनों के बारे में नेक, और कहते ये कि ये तो है खुला बहतान। अब ये आयत जो है ये हजरत आयशा की बारात के लिए उतरी थी। देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने मोमिन बंदों को कभी रुस्वा नहीं होने देते। आयत नंबर 13 में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि क्यों ना लाई ये इस बहतान पर 4 गवाह, तो जब नहीं ये ला सके कोई गवाह तो ये लोग अल्लाह के नजदीक खुद ही झूठे हैं, और अगर ना होता फजल अल्लाह का तुम्हारे ऊपर और उसकी रहमत दुनिया में और आखिरत में, तो जरूर आ लेता तुमको इस वजह से बड़ा सख्त अजाब, जब तुम एक दूसरे से जिक्र करते थे उसका अपनी जुबानों से और कहते थे अपने मुंहों से ऐसी बात के ना था तुमको जिसका इल्म, और तुम ख्याल करते थे इसे हल्की बात, हालांकि वो अल्लाह के नजदीक बड़ी भारी बात थी। और आयत नंबर 16, तो क्यों ना जब तुमने सुनी थी वो बात तो कहते कि नहीं जेब देता हमें कि कहें हम ऐसी बात, तू पाक है, ये तो बहतान है बहुत बड़ा। नसीहत करता है तुम्हें अल्लाह कि ना दोहराओ तुम ऐसी बात हरगिज कभी, अगर हो तुम ईमान वाले। और खोल कर बयान फरमाता है अल्लाह तुम्हारे लिए आयतें, और अल्लाह है जानने वाला और हिकमत वाला। और आयत नंबर 19, यकीनन जो लोग पसंद करते हैं कि फैले बेहयाई उनमें जो ईमान वाले हैं, तो उनके लिए होगा अजाब दुख देने वाला दुनिया में और आखिरत में, और अल्लाह जानता है और तुम नहीं जानते हो। और अगर ना होता फजल अल्लाह का तुम्हारे ऊपर और उसकी रहमत तो तुम तबाह हो जाते, और बेशक अल्लाह निहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। ऐ वो लोगों जो ईमान लाए, न चलना नक्शे कदम पर शैतान के, और जो चलेगा नक्शे कदम पर शैतान के तो यकीनन वो उसे हुक्म देगा बेहयाई का और बुरे कामों का।
اور اگر نہ ہوتا فضل اللہ کا تم پر اور اس کی رحمت تو ناپاک ہو سکتا تم میں سے کوئی ایک کبھی بھی، لیکن اللہ پاک کر دیتا ہے جس کو چاہتا ہے، اور اللہ ہے سننے والا اور جاننے والا۔ اور آیت نمبر 22، اور نہ قسم کھائیں صاحب فضل تم میں اور صاحب مال کے نہیں دیں گے رشتہ داروں اور محتاجوں اور ہجرت کرنے والوں کو اللہ کے راستے کی، اور ان کو چاہیے کہ معاف کر دیں اور درگزر کریں۔ کیا نہیں پسند کرتے تم کہ معاف کرے اللہ تم کو، اور اللہ ہے بخشنے والا اور مہربان۔ یقیناً جو لوگ تہمت لگاتے ہیں پاک دامن برے کاموں سے بے خبر ایمان والی عورتوں کو، تو لعنت کیے ہے ان پر دنیا میں اور آخرت میں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو سخت عذاب دینے والا ہے۔ جس دن گواہی دے گی ان کے خلاف ان کی زبانیں اور ان کے ہاتھ اور ان کے پاؤں اس پر جو کچھ وہ کیا کرتے تھے اس دنیا میں، اس دن پورا پورا بدلہ دے گا اللہ ان کو حق کے ساتھ، اور ان کو معلوم ہو جائے گا کہ اللہ ہی حق کو ظاہر کرنے والا ہے۔ اور آیت نمبر 26، نہ پاک عورتیں ہیں نہ پاک مردوں کے لیے، اور نہ پاک مرد ہیں نہ پاک عورتوں کے لیے، اور پاک عورتیں ہیں پاک مردوں کے لیے، اور پاک مرد ہیں پاک عورتوں کے لیے۔ یہ لوگ مبرہ ہیں ان جھوٹی باتوں سے جو وہ کہتے ہیں، ان کے لیے مغفرت اور عمدہ رزق ہے۔ اے وہ لوگوں جو ایمان لائے، نہ داخل ہوا کرو دوسرے کے گھروں میں سوائے اپنے گھروں کے، جب تک کہ نہ اجازت لے لو اور سلام کر لو ان کے گھر والوں کو، یہ بہتر ہے تمہارے حق میں شاید کہ تم نصیحت حاصل کرو۔ اور آیت نمبر 28، پھر اگر نہ پاؤ تم ان میں سے کسی کو تو مت داخل ہو اس میں جب تک کہ نہ اجازت دی جائے تم کو، اور اگر یہ کہا جائے تم سے کہ لوٹ جاؤ تو لوٹ جایا کرو، یہ بڑی پاکیزگی ہے تمہارے لیے، اور اللہ وہ ہے جو کچھ تم کرتے ہو سب جانتا ہے۔ اور نہیں تم پر گناہ کہ تم داخل ہو ایسے گھروں میں جن میں کوئی نہ بستا ہو، جن میں متاع ہو تمہاری، اور اللہ کو معلوم ہے جو کچھ تم ظاہر کرتے ہو اور جو کچھ تم چھپاتے ہو۔ کہہ دو مومن مردوں سے کہ نیچی رکھا کرے اپنی نگاہیں۔ اب دیکھیں، پہلے آدمیوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ کہہ دو مومن مردوں سے کہ نیچی رکھا کرے اپنی نظریں اور حفاظت کیا کرے اپنی شرمگاہوں کی، یہ زیادہ پاکیزہ ہے ان کے لیے، بے شک اللہ باخبر ہے اس سے جو یہ کرتے ہیں۔ اور کہہ دو مومن عورتوں سے کہ نیچی رکھا کرے اپنی نظریں اور حفاظت کیا کرے اپنی شرمگاہوں کی، اور نہ ظاہر ہونے دیا کرے اپنی زینت کو مگر جو کھلی رہتی ہو اس میں سے، اور اوڑے رکھا کرے اپنی اوڑنیاں اپنے سینوں پر، اور نہ ظاہر ہونے دے اپنی زینت کو سوائے اپنے شوہروں اور اپنے باپوں یا اپنے شوہر کے باپوں یا اپنے بیٹوں یا اپنے شوہر کے بیٹوں یا اپنے بھائیوں یا اپنے بھتیجوں یا اپنے بھانجوں یا اپنی عورتوں یا اپنی لونڈی غلاموں کے یا ان خدام کے جو غیر خواہش مند ہو عورتوں کے مردوں میں سے، یا وہ لڑکے جو نا واقف ہوں عورتوں کی پوشیدہ چیزوں سے، اور نہ مار کر چلیں اپنے پاؤں کو ظاہر ہو جائے جو پوشیدہ ہو ان کی زینت میں سے، اور توبہ کرو اللہ کے آگے سب کے سب اے ایمان والو تاکہ تم فلاح پا جاؤ۔ اور آیت نمبر 32، اور نکاح کر دیا کرو بیوہ عورتوں کے اپنوں میں سے، اور جو نیک ہوں اپنے غلاموں میں اور اپنی لونڈیوں میں سے، اگر وہ ہوں گے مفلس تو غنی کر دے گا ان کو اللہ اپنے فضل سے، اور اللہ ہے بہت وسعت والا اور جاننے والا۔ اور پاک دامنی کو اختیار کیے رکھیں وہ لوگ جو نہیں حیثیت رکھتے نکاح کا، یہاں تک کہ غنی کر دے ان کو اللہ اپنے فضل سے، وہ جو چاہیں معاہدہ آزادی ان میں سے تمہاری غلامی میں سے، تم مکاتبت کر لو ان سے اگر تم پاؤ ان میں صلاحیت، اور دے دو ان کو اس مال میں سے اللہ نے جو تم کو بخشا ہے، اور نہ مجبور کرنا اپنی باندیوں کو بدکاری پر اگر چاہیں وہ پاک دامن رہنا کہ تم حاصل کرو فوائد دنیا کی زندگی کے، اور جو ان کو مجبور کرے گا تو بے شک اللہ اس کے بعد کہ وہ مجبور کی گئی ہیں بخشنے والا اور مہربان ہے۔ یہاں پہ ان لونڈیوں کے بارے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اگر ان کا مالک ان سے غلط کام کرواتا ہے، کیونکہ وہ تو خریدی ہوئی ہوتی تھی نا، تو اس پہ پھر ان کو کوئی گناہ نہیں ملے گا کیونکہ وہ مجبور کی گئی ہیں۔ اور یقیناً نازل کی ہیں ہم نے تمہاری طرف واضح آیات اور مثالیں ان لوگوں کی جو گزر چکے ہیں تم سے پہلے، اور نصیحت متقیوں کے لیے ہے۔ اور آیت نمبر 35 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ نور ہے آسمانوں اور زمین کا، مثال اس کے نور کی ایسی ہے جیسے ایک تاک ہے جس میں ایک چراغ ہے، چراغ ایک قندیل میں ہے، قندیل ایسی ہو جیسے ایک ستارہ موتی کا سا چمکتا ہوا روشن کیا جاتا ہے ایک مبارک درخت سے جو زیتون کا ہے، نہ شرقی ہے نہ غربی ہے، قریب ہے اس کا تیل بھڑک اٹھنے کو، خواہ نہ چھوئے اسے آگ، روشنی پر روشنی ہے، ہدایت دیتا ہے اللہ اپنے نور سے جس کو چاہتا ہے، اور بیان فرماتا ہے اللہ مثالیں لوگوں کے لیے، اور اللہ ہر چیز سے واقف ہے۔ اور آیت نمبر 36 بہت پیاری آیا ہے کہ وہ قندیل ان گھروں میں ہے، حکم دیا ہے اللہ نے کہ بلند کیے جائیں
اور ذکر کیا جائے جن میں اس کا نام، اور تسبیح کرتے ہیں وہ اس کی صبح و شام۔ ایسے لوگ نہیں غافل کرتی جن کو تجارت اور نہ خرید و فروخت اللہ کے ذکر سے اور نماز قائم کرنے سے اور زکوٰۃ دینے سے۔ ڈرتے ہیں وہ اس دن سے کہ الٹ جائیں گے جس میں دل اور آنکھیں، تاکہ بدلہ دے ان کو اللہ عمدہ اس سے جو اعمال انہوں نے کیے، اور مزید عطا فرمائے اپنے فضل سے۔ اور اللہ رزق دیتا ہے جس کو چاہتا ہے بے حساب رزق۔ اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، ان کے اعمال جیسے کہ سیراب صحرا میں، سمجھے اسے پیاسا جیسے پانی، یہاں تک کہ جب آئے اس کے پاس تو نہ پیے اس میں سے کچھ بھی، اور موجود پائے اللہ کو اپنے پاس تو وہ پورا پورا چکا دے اسے اس کا حساب، اور اللہ ہے جلد حساب کرنے والا۔ اور آیت نمبر 40 کہ جیسے اندھیرے گہرے سمندر میں چڑھی چلی آتی ہو جس پر موج اور اس کے اوپر ایک اور موج اور اس کے اوپر بادل، اندھیرے ہیں ایک کے اوپر ایک، جب باہر نکالے اپنا ہاتھ تو نہ کچھ دیکھ سکے اس میں، اور وہ کہ نہ بنائے اللہ جس کے لیے روشنی تو نہیں ہے اس کے لیے کوئی بھی روشنی۔ اور آیت نمبر 41 بہت پیاری آیا ہے، کیا نہیں دیکھا تو نے کہ اللہ کی تسبیح کرتے ہیں جو ہے آسمان اور زمین میں، اور پرندے پر پھیلاتے ہوئے، ہر ایک واقف ہے اپنی نماز اور اپنی تسبیح سے، اور اللہ کو معلوم ہے جو کچھ وہ کرتے ہیں۔ اور آیت نمبر 42 کہ اللہ کے لیے ہے بادشاہی آسمانوں اور زمینوں کی، اور اللہ ہی کی طرف ہم سب کو لوٹ کر جانا ہے۔ کیا نہیں دیکھا تو نے اللہ ہی چلاتا ہے بادلوں کو، پھر ملا دیتا ہے ان کو آپس میں، پھر کر دیتا ہے ان کو تہ بتہ، پھر تو دیکھتا ہے کہ بارش کے قطرے نکلتے ہیں ان کے درمیان میں سے، اور وہ نازل کرتا ہے آسمان سے پہاڑ جیسے بادل جن میں اولے ہیں، پھر برسا دیتا ہے ان سے جس پر چاہتا ہے، اور ہٹا رکھتا ہے جس پر سے وہ چاہتا ہے۔ قریب ہے چمک اس کی بجلی کی، اچک لے جائے آنکھوں کی بینائی، بدلتا رہتا ہے اللہ ہی رات اور دن کو، یقیناً اس میں بڑی عبرت ہے اہل بصارت کے لیے۔ اور اللہ ہی نے پیدا کیا ہر جاندار کو پانی سے، تو ان میں سے وہ بھی ہے جو چلتا ہے اپنے پیٹ کے بل، اور ان میں سے وہ بھی ہے جو چلتا ہے 2 پاؤں پر، اور ان میں سے وہ بھی ہے جو چلتا ہے 4 پر۔ پیدا کرتا ہے اللہ جو چاہتا ہے، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اور آیت نمبر 46 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بے شک نازل کیے ہیں ہم نے روشن آیتیں، اور اللہ ہدایت دیتا ہے جس کو چاہتا ہے سیدھے راستے کی طرف۔ اور کہتے ہیں کہ ایمان لائے ہم اللہ پر اور رسول پر، اور اطاعت کی ہم نے، پھر منہ موڑ لیتے ہیں ایک فریق ان میں سے اس کے بعد، اور نہیں ہے یہ لوگ صاحب ایمان۔ اور جب بلایا جاتا ہے اللہ کی طرف اور اس کے رسول کی طرف تاکہ وہ فیصلہ کر دے ان کے درمیان، تو ایک فریق ان میں سے پھر جاتا ہے، اور اگر ملتا ہو ان کے لیے حق تو چلے آتے ہیں اس کی طرف عطا شار بن کر۔ اور کیا ان کے دلوں میں بیماری ہے یا یہ شک میں ہے، یا ان کو یہ خوف ہے کہ ظلم کرے گا اللہ ان پر اور اس کا رسول، بلکہ یہ لوگ خود ہی ظالم ہیں۔ دراصل یہ بات ہے مومنوں کی کہ جب بلائے جائیں اللہ کی طرف اور اس کے رسول کی طرف تاکہ وہ فیصلہ کرے ان کے درمیان، تو کہیں کہ سن لیا ہم نے اور اطاعت کی ہم نے، اور یہ لوگ ہی ہیں جو فلاح پانے والے ہیں۔ اور جو اطاعت کرے گا اللہ کی اور اس کے رسول کی، اور ڈرے گا اللہ سے اور اس کا تقوی اختیار کرے گا، تو یہ لوگ ہی ہیں جو مراد کو پہنچنے والے ہیں۔ اور یہ قسمیں کھاتے ہیں اللہ کی بڑی سخت قسمیں کہ اگر تم ان کو حکم دو تو ضرور یہ نکل کھڑے ہوں گے۔ کہہ دو کہ مت قسمیں کھاؤ، اطاعت پسندیدہ ہے، بے شک اللہ باخبر ہے اس سے جو کچھ تم کرتے ہو۔ اور آیت نمبر 54 کہہ دو اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول کی، پھر اگر تم منہ موڑو گے تو صرف اس پر ذمہ داری ہے اس کی جو اس پر ڈالی گئی، اور تم پر ذمہ داری ہے اس کی جو تم پر ڈالی گئی، اور اگر تم اطاعت کرو گے اس کی تو ہدایت پا لو گے، اور نہیں رسول کے ذمے مگر پہنچا دینا کھول کھول کر۔ وعدہ ہے اللہ کا ان سے جو ایمان لائے تم میں سے اور کرتے رہے نیک اعمال، کہ وہ ضرور خلیفہ بنائے گا ان کو زمین میں، جس طرح خلیفہ بنایا تھا لوگوں کو ان سے پہلے، اور ضرور قائم کرے گا ان کے لیے ان کے دین کو جسے پسند کیا ہے اس نے ان کے لیے، اور ضرور بدلہ دے گا ان کے لیے ان کی حالت خوف کو امن سے، اور عبادت کریں گے میری، نہ شریک بنائیں گے میرے ساتھ کسی چیز کو، اور جو کفر کرے اس کے بعد تو یہ لوگ ہی فاسق ہیں۔ اور قائم کرو نماز اور ادا کرتے رہو زکوٰۃ اور اطاعت کرو رسول کی تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ نہ خیال کرنا تم کہ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا مغلوب کر دیں گے ہم کو زمین میں، اور ان کا ٹھکانہ دوزخ ہے اور وہ بڑا ہی برا ٹھکانہ ہے۔ اور آیت نمبر 58 اے وہ لوگوں جو ایمان لائے، تم سے اجازت لیا کرے وہ جو تمہارے باندی غلام ہیں، اور وہ جو نہیں پہنچے بلوغت کو تم میں سے 3 اوقات میں، نماز فجر سے پہلے، اور جب تم اتار دیتے ہو اپنے کپڑے دوپہر کے وقت اور عشاء کی نماز کے بعد، یہ 3 وقت تمہارے پردے کے ہیں، نہیں تم پر اور نہ ان پر کچھ گناہ ان اوقات کے بعد، آتے جاتے رہتے ہو تم ایک دوسرے کے پاس،
इसी तरह से खोल कर बयान फरमाता है, अल्लाह तुम्हारे लिए अपनी आयतें और अल्लाह जानता है, हिकमत वाला है। और जब पहुंच जाए तुम्हारे बच्चे बुलूगत को तो चाहिए उनको कि इजाजत लें जिस तरह इजाजत हासिल करते हैं लोग इससे पहले। इसी तरह खोलकर बयान फरमाते हैं, अल्लाह तुमसे अपनी आयात और अल्लाह है जानने वाला और हिकमत वाला। और आयत नंबर 60, और बड़ी उम्र की औरतों में से जिनको नहीं तवक्को निकाह की तो नहीं उन पर कुछ गुनाह कि वो उतार रखें अपने कपड़े, बशर्त कि ये जाहिर करे अपनी जीनत, और ये कि वो रहें हयादार, और बेहतर है उनके हक में, और अल्लाह सुनता और जानने वाला है। यहाँ पे मैं आपको एक बहुत प्यारी रवायत सुनाती हूँ कि हजरत उमर रदी अल्लाह अन्हु एक दफा एक रास्ते से गुजर रहे थे। उन्होंने देखा कि एक बूढ़ी औरत है और उसने पूरी तरह से अपने आप को कवर किया हुआ है। और आपको पता है कि मक्का और मदीना की गर्मी कितनी ज्यादा होती है। हजरत उमर ने जैसे ही देखा तो उन्होंने कहा कि औरत, तूने वो आया नहीं पढ़ी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि जब तुम बूढ़ी हो जाओ तो तुम अपना पर्दा हल्का कर लो। तो उस औरत ने बड़ी खूबसूरत बात कही। उसने कहा कि ए उमर, तुमने आगे नहीं पढ़ा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि अगर तुम लेती रहो तो तुम्हारे लिए बेहतर है। तो हजरत उमर ने फौरन एतराफ करते हुए कहा कि उमर से भूल हो गई। आयत नंबर 61 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि नहीं है अंधे पर कोई हर्ज, और ना लंगड़े पर कोई हर्ज, और ना बीमार पर कोई हर्ज, और ना खुद तुम पर कि तुम खाना खाओ अपने घरों से, या अपने बाप दादा के घर से, या अपनी माओ के घर से, या अपने भाइयों के घर से, या अपनी बहनों के घर से, या अपने चचाओं के घरों से, या अपनी फुफियों के घरों से, या अपने मामुओं के घरों से, या अपनी खालाओं के घरों से, या उन घरों से जिनकी कुंजियां तुम्हारे हाथ में हो, या अपने दोस्तों के घरों से। नहीं तुम पर कुछ गुनाह के खाना खाओ तुम सब मिलकर या जुदा जुदा। फिर जब जाया करो घरों में तो सलाम किया करो अपने लोगों को, ये तोहफा है अल्लाह की तरफ से मुबारक और पाकीज़ा। यहाँ पे देखिए एक और अदब सिखाया जा रहा है कि जब तुम अपने घरों में एंटर होते हो तो घर में दाखिल होते हुए सलाम किया करो जो घर के लोग हैं उनको। और इसी तरह खोलकर बयान फरमाता है, अल्लाह तुम्हारे लिए अपनी आयात ताकि तुम समझो। आयत नंबर 62, सिर्फ मोमिन तो वो हैं जो ईमान लाए अल्लाह पर और उसके रसूल पर, और जब वो होते हैं इसके साथ ऐसे काम के लिए जो इज्तिमाई हो तो नहीं जाते जब तक ना इजाजत लें इससे। यकीनन जो लोग इजाजत हासिल करते हैं तुमसे वही लोग हैं जो ईमान रखते हैं अल्लाह पर और उसके रसूल पर। सो जब ये इजाजत मांगा करे तुमसे अपने किसी काम के लिए तो इजाजत दे दिया करो जिसे चाहा करो इनमें से, और दुआएं मगफरत करो इनके लिए अल्लाह से, यकीनन अल्लाह बख्शने वाला और मेहरबान है। ना समझ बैठना रसूल का पुकारना अपने दरमियान जैसे पुकारते हो तुम आपस में एक दूसरे को। बेशक मालूम है अल्लाह को वो लोग जो खिसक जाते हैं तुम में से आड़ लेकर, तो डरना चाहिए उनको जो लोग मुखालफत करते हैं इसके हुक्म की, कि ऐसा ना हो कि आ पड़े उन पर कोई आफत या आ पड़े उन पर अजाब दुख देने वाला। और इस सूरह की आखिरी आया है कि खबरदार रहो, बेशक अल्लाह ही का है जो कुछ आसमानों और जमीन में है, यकीनन वो जानता है उसको जो तुम करते हो, और जिस दिन लौटाए जाएंगे वो इसकी तरफ तो बता देगा उनको जो कुछ वो करते रहे हैं, और अल्लाह हर चीज से वाकिफ है। अब देखिए सूरत अन-नूर में हमने कितने अहकामात पढ़े हैं। इसीलिए तो कहते हैं कि कुरान इज अ वे ऑफ लाइफ। देखिए जिंदगी के छोटे छोटे मामलात में भी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमारी कितनी खूबसूरत रहनुमाई की है। अगर हमें कुरान की समझ आएगी तो तभी तो हम इस पे अमल कर सकेंगे, तभी तो हमारी जिंदगी आसान हो जाएंगी इंशाल्लाह। और अब हम देखते हैं कि सूरत अल फुरकान में अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें क्या अहकामात दे रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। तबारकल्लज़ी, बहुत बाबरकत है वो जिसने नज़्ज़ल अल फुरकान, जिसने नाजिल किया फुरकान, अला अब्दिही, अपने बंदे पर। क्यों नाजिल किया? लियकूना लिल आलमीना नज़ीरा, ताकि वो अहले आलम को खबरदार कर दे। देखिए हम क्या कहते हैं कि नहीं नहीं हमें डराने वाली बातें नहीं बताओ, बस हमें अच्छी अच्छी बातें बताते रहो। अल्लाह सुब्हानहू तआला खुद बता रहे हैं कि मकसद क्या है। वही जिसकी बादशाही है आसमानों और जमीन की, और नहीं इख्तियार की जिसने कोई औलाद, और नहीं है जिसका कोई शरीक बादशाही में, और जिसने पैदा किया हर चीज को फिर ठहराया उसका एक अंदाजा, और बना लिए हैं उन्होंने इसके सिवा और माबूद नहीं पैदा कर सकते वो कोई चीज, और वो खुद पैदा किए गए हैं, और नहीं रखते हैं इख्तियार अपने लिए नुकसान का, और ना नफे का इख्तियार रखते हैं, और ना इख्तियार रखते हैं मौत पर, और ना जिंदगी पर, और ना दोबारा जी उठने पर। और कहा उन्होंने जिन्होंने कुफर किया कि नहीं ये मगर एक झूठ जो घड़ लिया है उसने, और मदद की है उसकी इसमें कुछ दूसरे लोगों ने, तो यकीनन उतर आए हैं ये जुल्म और झूठ पर। और कहते हैं कि ये कहानियां हैं पहले लोगों की, उसने लिख रखा है जिनको, और वो पढ़ी जाती हैं उस पर सुबह और शाम। कह दो कि नाजिल किया है उसने उसको जो जानता है पोशीदा बातों को, आसमान की और जमीन की, बेशक वो है बख्शने वाला और बहुत मेहरबान।
اور کہتے ہیں کیسا ہے یہ رسول جو کھاتا ہے کھانا اور چلتا پھرتا ہے بازاروں میں، کیوں نہیں نازل کیا گیا اس پر فرشتہ کہ رہتا اس کے ساتھ خبردار کرنے کو۔ دیکھیں پھر وہی بات کہ بار بار جو معجزے مانگتے تھے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بار بار یہ بتا رہے ہیں کہ دیکھو کس طرح کے معجزے مانگتے تھے، اور کیا کہتے تھے کہ یا اتارا جاتا اس کی طرف خزانہ، یا ہوتا اس کا کوئی باغ کہ کھایا کرتا اس میں سے، اور کہتے ہیں ظالم کہ نہیں تم پیروی کرتے ہو مگر ایک شخص کی جو جادو زدہ ہے۔ دیکھو تو کس طرح یہ بیان کرتے ہیں تمہارے بارے میں مثالیں، سو گمراہ ہو گئے تو نہیں یہ پا سکتے کوئی بھی راستہ۔ اور آیت نمبر 10 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بہت بابرکت ہے وہ جو اگر چاہے تو بنا دے تمہارے لیے بہتر اس سے باغات بہ رہی ہوں جس کے نیچے نہریں، اور بنا دے تمہارے لیے محلات، بلکہ یہ جھٹلاتے ہیں قیامت کو، اور تیار کر رکھی ہے ہم نے ان کے لیے جو جھٹلاتے ہیں قیامت کو۔ آیت نمبر 12 کہ جب دوزخ دیکھے گی ان کو دور کی جگہ سے تو سنیں گے اس کا جوش غضب والا اور چیخنے چلانے والا، اور جب ڈالے جائیں گے اس کی تنگ جگہ میں زنجیروں میں جکڑ کر پکاریں گے وہاں موت کو، نہ پکارو آج کے دن ایک موت کو بلکہ پکارو بہت سی موتوں کو۔ ربنا لا تجعلنا منہم، کہہ دو کہ کیا یہ بہتر ہے یہ جنت ہمیشہ کی جس کا وعدہ کیا گیا ہے متقیوں سے، یہ ہوگی ان کے اعمال کا بدلہ اور وہ رہیں گے ہمیشہ ان میں، ان کے لیے ہے وہاں جو وہ چاہیں گے ہمیشہ رہیں گے، یہ ہے تیرے رب کی طرف سے وعدہ جو واجب الادا ہے۔ اور جس دن وہ جمع کرے گا ان کو، اور ان کو جنہیں یہ پوچھتے ہیں اللہ کے سوا، تو فرمائے گا کہ کیا تم نے گمراہ کیا تھا میرے ان بندوں کو، یا یہ خود گمراہ ہوئے تھے راہ راستے۔ وہ کہیں گے کہ تو پاک ہے، نہ تھا یہ مناسب ہمارے لیے کہ ہم بناتے تیرے سوا کوئی اور دوست، لیکن مال و متاع دیا تو نے ان کو اور ان کے باپ دادوں کو، یہاں تک کہ وہ بھول گئے تیری یاد کو اور ہو گئے ہلاک ہونے والوں میں، تو یقیناً جھٹلا دیا انہوں نے تم کو اس بات میں جو تم کہتے ہو، بس نہ استطاعت رکھ سکو گے تم عذاب کو پھر دینے کی اور نہ ہی مدد لینے کی، اور جو ظلم کرے گا تم میں سے تو مزہ چکھائیں گے ہم اس کو بڑے عذاب کا۔ اللہ اکبر۔ اور آیت نمبر 20 اور اس پارہ کی آخری آیا ہے، اور نہیں بھیجے ہم نے تم سے پہلے جتنے رسول مگر یقیناً وہ سب کھاتے تھے کھانا اور چلتے پھرتے تھے بازاروں میں، اور بنایا ہم نے تمہیں ایک دوسرے کے لیے آزمائش، تو کیا صبر کرو گے، اور ہے تمہارا رب دیکھنے والا۔ اب دیکھیے صرف یہ ایک اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جو صفت ہے نا بصیر، اگر ہمیں یہ سمجھ آ جائے اور ہمیں پختہ یقین ہو جائے کہ اللہ از واچنگ می، تو ہماری پوری زندگیاں ٹھیک ہو جائیں گی۔ اگر ہمیں یہ ڈر ہو کہ ہم جو کام بھی کر رہے ہیں سارا وقت ہم اللہ کی نگاہ میں ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے اچھے اور برے عمل دیکھ رہا ہے، تو ہماری جرت ہو سکتی ہے کہ ہم اللہ کی نافرمانیوں کے کام کریں۔ وجہ یہی ہے کہ ہمیں یقین نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا مانگے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ان سب چیزوں کا یقین دے دے، اور پھر یہ بھی دعا مانگے کہ اللہم ارنی حقا حقا وارزقنا اتباعہ وارنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابہ، کہ یا اللہ ہمیں حق بھی دکھا دے تاکہ ہم اس کی پیروی کریں، اور ہمیں باطل بھی دکھا دے تاکہ ہم اس سے اجتناب کر سکیں۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کی جتنی صفات ہیں یا رب العالمین ہمیں اس پہ اتنا یقین ہو جائے کہ وہ ہمارے عمل میں اس طرح سے ڈھل جائیں کہ جب بھی ہم کوئی عمل کریں تو ہمیں یہ لگے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سننے والا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھنے والا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کا جو وعدہ ہے وہ سچا وعدہ ہے کہ قیامت کے دن ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حضور میں کھڑے ہوں گے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے ہم جو بھی عمل لے کے جائیں گے وہ اس قابل نہیں ہے کہ ہم جنتیں حاصل کر سکیں، یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رحمت ہی ہوگی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے ان چھوٹے چھوٹے اعمال سے خوش ہو کے ہمیں جنتوں میں داخل کر دیں گے۔ آمین ثم آمین۔ آپ میرے لیے بھی دعا کیا کیجئے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانیاں کر دے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو لیلۃ القدر نصیب کرے۔ آمین ثم آمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ